मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। मुझे तो एक दफा मेरे बड़े भाई से चमाट पड़ा था, मुझे हमेशा याद रहेगा। छोटा बच्चा था, वॉशरूम गया, पानी बहाया था, लेकिन वॉशरूम में लोग पानी बहाने का मतलब क्या होता है कि कहीं दूर तक भी असरात नजर ना आए उसके। लोग समझते हैं सिर्फ, अभी मैं क्या इतनी डिटेल में जाऊं, भाई ऐसा गायब करो मार्केट से लगे कोई थक गया ही नहीं यहां सदियों से, ऐसा होना चाहिए सफाई। तो मैंने इस तरह सफाई नहीं हुई थी। मुझे याद है मैं बाहर निकला, मेरे बड़े भाई गए और वापस आके मुझे यूं करके कमर पे एक दबा के पटाख करके एक ट्रेडमार्क जो है ना उन्होंने छाप दिया। वो दिन और आज का दिन, ये वाकया होगा मैं मेरा ख्याल है 11 या 12 साल का था उस वक्त। बस कुछ नहीं कहा उन्होंने। अच्छा, जैसे ही वो आए ना मैंने कहा सॉरी गलती हो गई, मुझे एहसास हो गया। उन्होंने यूं किया, एक कमर पे तबीयत से छाप दिया वापस, बस उसके बाद चले गए। वो दिन आज का दिन, मुझे इस अमल से इतनी शदीद नफरत है, कोई वॉशरूम में जाए और अपने कुछ भी निशानात छोड़ के आ जाए। बहुत गलाजत है यार, ये क्यों अपनी गंदगी दूसरे को दिखा रहे हो? आप जाओ वापस, ऐसे आओ जैसे मैं गया ही नहीं, मैं तो हाथ धोने गया था, बस ऐसे हो। ऐसे ही होना चाहिए। मस्जिदों के वॉशरूम देख लो इज्तिमाई, जब आप उसमें घुसोगे वापस आओगे, आदमी घंटा तक तो, नाक तो चलो बदबू तो आपके कंट्रोल में नहीं है। अच्छा, एग्जॉस्ट होने चाहिए, एग्जॉस्ट फैन होना चाहिए, हर वॉशरूम में एग्जॉस्ट फैन होना चाहिए। भाई बदबू कहां जाएगी आप जब तक बाहर नहीं निकालोगे उसको? उसका भी इंतजाम नहीं होता। तो ये भी तो आप तकलीफ दे रहे हो कि नहीं दे रहे? कई दफा ट्रैवलिंग होती है, हम बाज दफा किसी के घर ठहरते हैं ना, मेजबान हमें ठहराते हैं, मुफ्ती साहब हम हमारे घर अब तो मैं होटलों में ठहरना शुरू हो गया। भाई तेरे घर ठहरूंगा तो वॉशरूम का बड़ा मसला होता है। क्या होता है जी, वॉशरूम बिल्कुल कमरे के साथ, और सर्दियों में इतनी साइलेंट होता है ना, यानी इतनी खामोशी, ठंडे इलाकों में तो ऐसा ही है। और वॉशरूम और आपका जो सोने का कमरा है, बैठक है, जो इज्तिमाई, वो बिल्कुल क्या है, मिले हुए। और वॉशरूम में कोई एग्जॉस्ट भी नहीं है। मेरे से नहीं सोया जाता भाई ऐसे कमरे में, क्योंकि हम वही वॉशरूम, दरवाजा खुलेगा बदबू तो इधर ही आएगी, उसी कमरे में कैसे सो जाए आदमी? एग्जॉस्ट हो तो पता है भाई हवा उधर ही आ रही है बाहर, लेकिन एग्जॉस्ट नहीं होता तो ये तकलीफ होगी कि नहीं होगी? जो भी मेहमान आएगा उसको बोलेगा। और फिर खामोशी की वजह से वॉशरूम का यूज कितना मुश्किल है। सब लोग यहां बैठे हुए, एक दीवार के पीछे आप बैठे हुए हो, जरा कोई सी भी आवाज आई लोग समझेंगे उसी की आवाज है। तो घर बनाते हुए ये पहले से सोच लो। अब जिन्होंने ये किया उनका मेहमान को तकलीफ देने का इरादा था, बल्कि मेहमान को राहत पहुंचाने का इरादा था कि वॉशरूम साथ ही हो, यहां हजरत जी सोएंगे और यहीं जाके कार्रवाई करके आ जाएंगे। उनका तो इरादा था तकलीफ से बचाना, लेकिन बचाया तकलीफ से क्यों? उनका इरादा नहीं था तकलीफ देने का, लेकिन तकलीफ से बचाने का पहले से इरादा भी नहीं किया। अगर घर बनाते हुए पहले इरादा करते कि हम ये इरादा करते हैं कि हमारे घर कोई मेहमान आए तो उसे कतअन तकलीफ ना हो, तो तकलीफ के जितने असबाब हैं उस पर कमेटी बिठाते कि भाई देखो कोई मेहमान जब यहाँ आके ठहरेगा तो किस किस तरीके से उस मेहमान को तकलीफ हो सकती है, उन तकलीफों के तमाम असबाब को दूर किया जाए। फिर उसमें यह भी सबब आता, भाई एग्जॉस्ट फैन होना चाहिए, नंबर 2 खामोशी का कोई हल होना चाहिए, या थोड़ा फासले से वॉशरूम बनाया जाए, वगैरह वगैरह। तो ये अंग्रेज सोचता है ये सब चीजें हैं। फिर अफसोस होता है यार, फिर तो वो ज्यादा अच्छा मुसलमान हो गया ना, उसके अकीदे खराब हैं, उसके नजरियात दुरुस्त नहीं है। वरना इस्लाम भाई यही इस्लाम चाहता है जो जापानियों में है, यानी अमल के लिहाज से, अकीदे के लिहाज से नहीं, अमल के लिहाज से तो फिर वो हमसे अच्छे हो गए ना। फिर तो लोग सही कहते हैं यार वो सिर्फ कलमा पढ़ ले तो हम ज्यादा अच्छे मुसलमान हैं। बिल्कुल सही कहते हैं। हमारे यहां इन चीजों का ख्याल ही नहीं है। मैंने तो कभी नहीं देखा अमेरिका में कोई सरिया लेके जा रहा हो और लहराता हुआ यूं यूं करके झूमता हुआ, रोड इधर से लोग मर रहे हैं, गाड़ियों को इतना लोड किया हुआ होता है, इधर से सामान निकल रहा है, इधर से भी निकल रहा है। गन्ने के जब खेतों की कटाई होती है ना, तो गन्ने लोड होते हैं ट्रकों पे। मैं अपने बच्चों को लेके एक दफा पिकनिक पे, तफरी पे निकल गया, ऑल पाकिस्तान टूर पे। अब तो सिक्योरिटी के मसाइल इतने बहुत मुश्किल हो गया, पहले निकल जाया करते थे। तो वो ट्रक लाइन से आगे जा रहे हैं, रास्ता ही नहीं मिल रहा, ना इधर जाओ ना इधर जाओ, पूरा ना बदमाशों की तरह रोड ऐसे खोल के चल रहे हो। भाई क्या कर रहे हो यार, हम क्या इंसान के बच्चे नहीं है? हम क्या पाकिस्तानी नहीं है?
घंटों तक हम उन ट्रक के पीछे आहिस्ता आहिस्ता चलते रहे हैं, फिर एक खुला डुल्ला रोड आया, फिर जाके कहीं साइड से खतरों से खेलते हुए कि कहीं इधर उधर गिर ना जाए, हमने कहा फिर निकाली है गाड़ी। तो ये सारी मिसालें हैं मेरे भाई कि आपने इतना काफ़ी नहीं है कि आपका इरादा तकलीफ देने का नहीं था, बल्कि आपने तकलीफ ना देने का काम शुरू करने से पहले बाकायदा इरादा करना है। गाड़ियां पार्क करने में भी यही उसूल है, पार्क करके चले जाते हैं, बंदा तलाश करते रहो, कोई गाड़ी मुड़ ही नहीं पा रही वहां से, गली के नुक्कड़ पे आपने गाड़ी खड़ी कर दी, मोड़ते रहो, फिर उस बंदे को तलाश करते रहो, फिर वो आएगा, एक हल्का सा सॉरी करेगा और गाड़ी हटा देगा। तो वो क्या कहेगा, भाई मेरा इरादा नहीं था, गलती से हो गया। तो ये काफ़ी नहीं है। इस्लामी हुकूमत होती, इस पे सज़ा मिलती कि आपका इरादा नहीं था लेकिन आपके अमल से तकलीफ हुई है, और ये तकलीफ यकीनी है, जो भी ये करेगा उससे तकलीफ का खतरा होगा। इस मदरसे के बाहर तो आए दिन लोग गाड़ियां पार्क कर रहे होते हैं। हमारा ये मदरसा है ना, इसके सामने गेट, इतनी मुसीबत होती है, इतनी मुसीबत, गाड़ी लेके निकलो, आगे गाड़ी खड़ी हुई है, बिल्कुल गेट के सामने नहीं, थोड़ा किनारे पर होती है। वो समझते हैं बस निकल तो सकते हैं ना, भाई निकल के मुड़े किधर, किधर को मुड़े, हमने इधर जाना है, इधर गाड़ी है, तो ऐसे करवटें लेनी पड़ती हैं, पहले गाड़ी को यूं लेकर आओ, फिर थोड़ा सा यूं करो, पीछे खंबा आ रहा है, फिर यूं करो, फिर यूं करो, आधा घंटा इसमें लग के कोई बहुत ही माहिर ड्राइवर होगा जो मौत के कुएं में गाड़ी चलाने का एक्सपर्ट होगा, वो निकालेगा, वरना घंटा गया। यार तुम थोड़ा सा पीछे कर लेते गाड़ी को। मैंने अपने घर के बाहर लिख के लगाया हुआ, गाड़ी पार्क करना मना है। आप देख लें, यहां बड़ा बड़ा लिखा हुआ है, गाड़ी पार्क करना मना। हर वक्त गाड़ी नजर आएगी, और मेरी गाड़ी के अलावा होगी वो। अब 24 घंटे तो गार्ड सर पे नहीं खड़े हुए ना, जब गाड़ी नजर आती है फिर तलाश करते हैं कैमरों से कौन बंदा है। सिक्योरिटी थ्रेट्स भी तो हो सकती है ना, सिक्योरिटी मसाइल भी तो हो सकते हैं। फिर बंदे को तलाश करो, आधा घंटा उसमें लगेगा, फिर अंकल से बहस करो, कहेंगे बेटा कहीं जगह नहीं मिल रही। भाई हमारा हेडिक तो नहीं है ना, आपको कहीं जगह नहीं मिल रही, आपको अपने घर में सोने की जगह नहीं है, ये थोड़ी कि हमारी गैलरी में आके सो जाओ आप। ये जगह नहीं मिल रही थी, मेरी बीवी ने मुझे खाना नहीं दिया तो मैं आपके घर आके खाना खा रहा हूं। भाई आपका मसला है। घर खरीदने से पहले सोचना चाहिए था कि जब मैं गाड़ी खड़ी करूंगा तो कहां खड़ी करूंगा। ये सब चीजें, लोग किराए पे घर ले रहे हो या घर खरीद रहे हो तो ये पहले सोचो। लोग नहीं सोचते, कहते हैं ले लो सस्ता मिल रहा है, गाड़ी गफ्फार साहब के घर के सामने खड़ी कर देंगे, फिर जब वो फट्टा करेगा तो जमशेद के घर, फिर जमशेद से 1 महीना फट्टा चलेगा सत्तार के घर, सत्तार से झगड़ा चलेगा वसीम के घर। जितने नाम पाए जाते हैं ना, वो सारे नाम खत्म हो जाएंगे और आपका उस दौरान किराए का एग्रीमेंट खत्म, आप दूसरा घर तलाश कर रहे हो। ये चल रहा है क्या मार्केट में। हमने अपने शेख हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह को देखा, मैं पहली दफा ऐसी पार्किंग देख के हैरान हुआ था। हजरत के हम जाते थे, बाइक खड़ी कर देते थे ना, हम बयान सुनने जाते थे, बाइक जब हम खड़ी करते थे तो गली फिर भी चौड़ी थी, बहुत सारी गाड़ियों के जाने का रास्ता था। हजरत फरमाते थे दीवार से बिल्कुल चिपकाओ। हम कहते थे भाई रास्ता तो है, फरमाते रास्ता है लेकिन खुला नहीं रहेगा, तंग रास्ता रहेगा, गाड़ियां गुजर तो जाएंगी लेकिन टेंशन होगी ना। तो जब इतनी जगह है, आप गाड़ी को बाइक को दीवार से चिपका सकते हो तो कम से कम जगह घेरो ना, ताकि लोगों के लिए ज्यादा से ज्यादा जगह मिले, खुला डुल्ला रोड मिले। इतनी सख्ती करते थे इस पे। कोई कार लेकर आया, चिपकाओ बिल्कुल दीवार से, बिल्कुल दीवार से। और हम क्या देखते थे, पेंडुओं की तरह जो भी आ रहा है गाड़ी खड़ी की, बाइक बहुत ज्यादा ख्याल इसका कर लेंगे कि गाड़ी के गुजरने की जगह हो, और वो भी एक गाड़ी के। अगर 2 आपस में आ गई हैं और 8-10 बाइक वालों ने ऐसा कर लिया तो फिर वो ट्रैफिक पुलिस वाला बीच में लाके खड़ा करना पड़ता है। वो पहले उसको रोकेगा, इधर आ भाई तू यहां से निकल, क्या जरूरत है यार, तुम्हारे पास जगह थी, तुम थोड़ा सा बाइक को उठा के चिपका देते दीवार के साथ। हमारे यहाँ भी ऐसा ही होता है, आए दिन फड्डे हो रहे होते हैं। जब बयान होता है तो बाइकों वालों की इतना रश होता है। हमारे पड़ोसी ने बताया भाई हम तो घर से बाहर निकलना मुश्किल हो जाता है। तो मैंने पड़ोसियों से माजरत की है, मैंने कहा भाई हम तो समझा समझा के थक गए, अब हमने बंदा खड़ा कर दिया तनख्वाह पे, नहीं आ रही, और तनख्वाह आपसे नहीं ले रहे, तनख्वाह से पे बंदा खड़ा कर दिया हमने कि कंट्रोल करो कोई बाइक गलत पार्क ना करे। तो ये अफसोस की बात है या नहीं है। पढ़े लिखे लोग हैं, कोई ये नहीं कि किसी गांव देहात से आए हैं, उनके लिए बंदा तनख्वाह पे रखना पड़ रहा है।
جو لوگوں کو بتائے کہ یہ بائک ایسے نہیں بیٹا, اچھے بچے ایسے بائک کھڑی نہیں کرتے. اور وہ اچھے بچے کون ہیں؟ ڈاکٹرز بھی ہیں, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بھی بیان سننے آ رہے ہیں. ان اچھے بچوں کو سمجھایا جا رہا ہے, اور سمجھانے والا مسجد کا ملازم ہے, گاؤں کا بندہ ہے, وہ سمجھا رہا ہے, اس کو تنخواہ مل رہی ہے نا, اس لیے سمجھا رہے ہیں وہ. تو یہ چل رہا ہے کہ کہاں پر؟ ہماری مارکیٹ میں. تو واش روم کا استعمال کا مسئلہ, پھر اور بہت سارے مسائل ہیں. میری تو کوشش ہوتی ہے جب میں کسی ہوٹل میں رہتا ہوں نا, تو وہاں سے باہر نکلتے ہوئے بھی اگر وقت ملے تو تکیے چادر سیٹ کر کے جاتا ہوں. حالانکہ یہ ہوٹل والے کی ذمہ داری ہے, ہماری ذمہ داری تھوڑی ہے, اس کا کام ہے. لیکن یار اچھا نہیں لگتا ہم جب جائیں تو ہمارا گند کوئی دوسرا دیکھے, کیا کر کے گیا یار. لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں مجھ سے بھی آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. میں کہتا ہوں یار اثر کیا پڑے گا جب اگلا آئے گا بولے گا یار کوئی انسان کو تکیہ وہ پڑا ہوا ہے وہاں پہ, چائے کا کپ الٹا پڑا ہوا ہے, اور پاپڑ کی تھیلیاں. جب کوئی فیملی ہوٹل کا کمرہ خالی کر کے جائے تو یہی ہوتا ہے نا. واش روم آخری دفعہ جب یوز ہوا تو پانی بہانے کی ضرورت کیا ہے؟ اب تو ہم جا رہے ہیں. کیا خیال ہے, اب کیا ضرورت ہے پانی بہانے کی, اب تو ہم جا رہے ہیں. نہیں یار, اپنی چیزیں دوسروں کو مت دکھاؤ. تو میری کوشش ہوتی ہے, ہمیشہ اس پہ عمل نہیں ہوتا, بعض دفعہ اسپیڈ میں نکلنا پڑتا ہے. کوشش ہوتی ہے کوئی ہوٹل میں رہ رہے ہیں, وہاں سے جا رہے ہیں, تو بھائی ہم اپنا طرف سے بستر صاف کر کے چلے جائیں. ٹھیک ہے, اس کو تنخواہ مل رہی ہے, وہ ملتی رہے گی. لوگ اس کو نیچ حرکت سمجھتے ہیں, لوگ کہتے ہیں یہ غریبوں والا کام کر رہے ہو. نہیں بھائی نہیں, یہ غریبوں والا کام نہیں ہے. آپ جب کہیں جاؤ تو اچھا اثر پڑے, ملازم پہ بھی اچھا اثر پڑے. وہ بھی کہے اللہ کرے یہ لوگ آیا کریں. کمرہ چھوڑ کے جاتے ہیں تو کوئی انسانوں والا کمرہ لگ رہا ہوتا ہے, لیکن میں نے دیکھا ہے لوگوں کو نہیں. جب ہوٹلوں میں جو رہنے کے لیے جاتے ہیں, خاص طور پہ 2-4 بچے بھی ہوں, ایسا گند کر کے جاتے ہیں نا, اف, پیمپر پرک کر کے. آخری جو میچ چل رہا ہوتا ہے نا ان کا, اب 12 بجے چیک آؤٹ ہونا ہے تو 11:15 بجے جو پروگرام چلتا ہے, اف, وہ بڑا گندا پروگرام ہوتا ہے. صابن ادھر اٹھا کے پھینکا ہوا ہے, تولیے کا پتہ ہی نہیں چل رہا, پھر وہ پیمپر ادھر پھینکے ہوئے ہیں یوں, بھائی وہ تو آ جائے گا صاف کر, وہ تو کر دے گا صاف. تو آپ کو کیا جا رہا ہے یار, آپ ڈسٹ بن ہے اسی میں ڈال دو, کیا جا رہا ہے آپ. تو یہ سب چیزیں, اتنے نیک ہم ہیں نہیں جتنا آپ سمجھ رہے ہیں, لیکن باتیں اچھی کرنی چاہیے نا انسان کو. نہیں ہے تو اللہ بنا دے بھائی, بنا دے اللہ تعالیٰ. تو اس لیے وہی بات ہے کہ ایذائے مسلمان کو تکلیف پہنچانا یہ حرام ہے. مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ بار بار ایک بات کہا کرتے تھے اپنے بیانات میں کہ اسلام کا یہ حکم نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو تکلیف سے بچائیں, صرف اتنا کافی نہیں ہے. یعنی عدم قصد ایذا. لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو تکلیف نہیں دیتے, ہمارا تو کوئی ارادہ نہیں ہے, ہم نے جو کام کیا اس سے ہماری نیت لوگوں کو تکلیف دینے کی نہیں تھی. فرمایا نا نا نا, جیسے مؤذن جب اتنی لمبی اذان کھینچ کے دے گا تو لوگ کہیں گے نا کہ یار اس سے تو تکلیف ہو رہی ہے لوگوں کو, تو وہ کہے گا بھائی میں نے تکلیف کے لیے یہ کام نہیں کیا. تو حکیم الامہ مولانا شیخ تھانوی فرمایا کرتے تھے اتنا کافی نہیں ہے, بلکہ قصد عدم ایذا ضروری ہے. یہ ضروری ہے کہ آپ کام کرنے سے پہلے سوچو کہ میرے اس کام سے تکلیف تو نہیں ہوگی. تو پہلے کام کرنے سے پہلے باقاعدہ نیت کرو کہ میں نیت کرتا ہوں اس بات کی کہ میرے عمل سے کسی کو تکلیف نہیں ہوگی. یعنی تکلیف دینے کا ارادہ تو نہیں ہے, بلا ارادہ تو تکلیف دے رہے ہو نا, تو تکلیف نہ دینے کا ارادہ کرو. تکلیف دینے کا ارادہ نہیں ہے یہ کافی نہیں ہے, تکلیف نہ دینے کا ارادہ ہونا چاہیے. نہیں آئی میرا خیال ہے بات. دیکھو ایک مثال دیتا ہوں میں اس. ہم جا رہے تھے کچھ دن پہلے, کہاں جا رہے تھے ابھی, ہاں یہ بھی میں سوات مردان بونیر وغیرہ کیا نا, تو ہم وہاں گاڑی پہ جا رہے ہیں, چلاتے ہوئے جا رہا ہوں میں. روڈ پہ ایک صاحب نے کیا کیا ہے, بائک پہ ایک بندہ پیچھے بیٹھا ہوا ہے, اور یہ سریا نہیں ہوتا, سریا اتنا لمبا سریا لے کے, اس کے پیچھے دوسرا بندہ بیٹھا ہوا ہے سریا لے کے, وہ سریا نیچے گھس رہا ہے. محترم سوزوکی نہیں کروا رہے, بائک پہ مکان اور دکان کی جو کنسٹرکشن, یہ چھتوں کی کنسٹرکشن کے لیے لمبے لمبے سریا نہیں آتے, وہ سریا پیچھے لے کے بیٹھا ہوا ہے, اور آگے بندہ بائک چلا رہا ہے, اور یہ خرچہ بچا کے اپنا سریا پیچھے پکڑا ہوا ہے. اب وہ سریا کبھی یوں جا رہا ہے کبھی یوں جا رہا ہے, پیچھے مڑ مڑ کے دیکھ تو رہا ہے. اب ہم تو گاڑی میں تھے پیچھے, ہم نے بڑی احتیاط کی, کیونکہ گاڑی کا ٹائر اگر سریے پہ آ گیا تو وہ تو گرے گا, گاڑی گرے نہ گرے وہ بائک والا تو گرے گا.
سامنے سے ایک اور بائک والا آ رہا ہے, یہ بنیر کا واقعہ ہے, سامنے سے ایک اور بائک والا آ رہا ہے. کیا ہوا کہ اس آدمی کا جو پچھلا وہ جو جب بائک اس نے موڑی ہے تو سریا ادھر کو چلا گیا. اب جب ادھر گیا تو اس کا پہیا آیا سریے پہ اور وہ سلپ ہوتے ہوتے خطرناک طریقے سے بچا ہے. وہ بچ کے نا, وہ بھی پٹھان غصے میں اترا, پیچھے مڑ کے ابھی دیکھ رہا ہے وہ نکل چکے تھے, انجوائے کرتے ہوئے جا رہے ہیں, اور سریا یوں یوں سلپ ہو رہا ہے ان کی بلا سے, پیچھے کوئی مرے کوئی جیے. ہم بھی اتنی مصیبت میں کہ یار کہاں سے نکالیں بھائی. اب آپ اس سریے والے کو پوچھ لو جو سریا لے کے جا رہا ہے کہ تم یہ کیوں لے کے جا رہے ہو؟ اس لیے تاکہ لوگ بائکوں پہ گریں, تمہارا یہ ارادہ ہے؟ کیا گاڑیوں کے ٹائر اس کے اوپر آئیں, تمہارا بھی سر پھٹے یا کسی اور کا سر پھٹے, تمہارا یہ ارادہ ہے؟ تو وہ کیا کہے گا, نہیں بھائی ہم اس لیے نہیں لے کر آئے کہ ہم لوگوں کو بائکوں سے گرائیں, لوگوں کے سر پھاڑیں, ہم اتنے برے نہیں ہیں, ہم مسلمان ہیں, ہم سب نے کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ, اور یہ دین ہمارے اندر محمد رسول اللہ نبی کے طریقے پر یہ دین کیسے آ جائے, اور ہم سب کیا ہیں, مسلمان. تو میں کیوں ارادہ کر سکتا ہوں؟ تو بھائی پھر یہ بائک پہ کیوں لے کے جا رہے ہو؟ بھائی میرا ارادہ تکلیف پہنچانے کا نہیں ہے, پیسے بچانے کا ہے. تو اتنا کافی نہیں ہے, آپ کا ارادہ تکلیف پہنچانے کا نہیں ہے, لیکن بلا ارادہ آپ تکلیف پہنچا رہے ہو. وہ ایک بائک والا تو ہم نے دیکھ لیا جو سلپ ہوتے ہوتے بچائے, وہ پیچھے مڑ کے دیکھا تو وہ اتنی جا چکے تھے, وہ کہاں جاتا ان کے پیچھے, پھر کر کیا لیتا؟ وہ دو تھے اور ان کے پاس سریا بھی تھا, یہ کر کیا لیتا؟ وہی سریے سے اس کا سر پھاڑنا تھا, کر کیا لیتا؟ تو اس نے بھی اسی دعا شکر ادا کیا, چلو بچ گیا نا, چلو نکل لو بھائی اب. اور یہ تو ہم نے دیکھ لیا, پتہ نہیں کتنے ایسے ہوں گے, اور ہو سکتا ہے آگے جا کے کوئی گر بھی گیا ہو, لیکن آئے دن یہ کراچی میں بھی آپ دیکھ لو یہ ہوتا ہے. تو ایسے موقع پہ اگلا کیا کہتا ہے, آپ جب اس کو پکڑیں گے, بھائی میرا ارادہ کسی بائک والے کو گرانے کا نہیں ہے, تو بھائی شریعت میں یہ نہیں ہے کہ تکلیف دینے کا ارادہ نہیں تھا, کام سے پہلے آپ کو تکلیف نہ پہنچانے کا ارادہ کرنا ہے. آپ جب بائک پہ سریا لے کے بیٹھے تو آپ سوچو, آپ پہلے ارادہ کرو, میں ارادہ کرتا ہوں کہ میں یہ جو بائک پہ سریا لے کے گھر تک جا رہا ہوں, میں ارادہ کرتا ہوں کہ میرے اس عمل سے کسی کو تکلیف نہ ہو. تو اگلا کہے گا آپ جب یہ ارادہ کر رہے ہو تو بھائی یہ کام ایسا ہے جس سے لازمی تکلیف ہوگی. یہ ایسا ہی جیسے کوئی کہے چرس پینے سے میں یہ ارادہ کرتا ہوں کہ نشہ نہ ہو, بھائی ہوگا نشہ, لہذا چرس چھوڑنی پڑے گی آپ کو. شراب پینے سے آپ ارادہ کر رہے ہو, آپ نے شراب پی, نشہ ہو گیا, ٹن گھوم رہے ہو. اب کوئی کہہ رہا ہے کمبخت یہ تو حرام ہے, آپ کہہ رہے ہو میں نے شراب نشے کے لیے نہیں پی ہے, وہ تو میں نے شراب کی نیت کی تھی, نشے کی میری نیت نہیں تھی. تو ہم کیا کہیں گے, بھائی جب بھی کوئی چیز پیو, پینے سے پہلے نیت کرو کہ میں باقاعدہ ارادہ کر رہا ہوں کہ اس چیز کے پینے سے نشہ نہ ہو, اور چونکہ اس چیز کے پینے سے نشہ ہوگا لہذا اب یہ چیز پی نہیں سکتے آپ. تو بائک پہ جب آپ ایسے سریا لے کے جا رہے ہو, اس سے لوگوں کو تکلیف ہوگی, آپ کتنی احتیاط کرو. وہ پتہ ہے ہم تو بہت احتیاط کر رہے ہیں, بھائی بے احتیاطی ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی؟ ہو سکتی ہے بے احتیاطی. اور اتنا کنٹرول کس کا ہوتا ہے کہ وہ اصل میں یہ لے کے نکلتے ہیں کہ لوگ خود کنٹرول کریں گے, کیونکہ لوگوں نے بھی تو اپنی جان بچانی ہے, جیسے ہم کنٹرول کر رہے تھے. حالانکہ میں اگر اپنی گاڑی اس کے سریے پہ چڑھا دیتا, میرا کچھ بھی نہیں بگڑنا تھا, وہ دونوں لیٹے ہوئے ہوتے. گاڑی کو کون گھسیٹ سکتا ہے بھائی, وہ دونوں لیٹے ہوئے ہوتے. ہماری گاڑی پہ تو لوڈ بھی بہت تھا, ان دونوں نے لیٹ جانا تھا اور بلی ڈال دینی تھی. مفتی صاحب آئے بنیر اور 2 بندے کچل کے چلے گئے, 2 بندے مار کے چلے گئے. پھر گاڑیاں بھی چل رہی ہوتی ہیں, یہ تو دیکھتے ہی نہیں ہے کہ بائک والے کی غلطی ہے یا کس کی غلطی ہے, ٹرک والے کی غلطی ہے, یہ سب ہماری سوسائٹی میں دیکھا ہی نہیں جاتا. اور یہ میں بھگت چکا ہوں. میں گاڑی میں ریوو میں جا رہا تھا تو ایک صاحب نے بریک لگا دی, میں بہت مصیبت سے میں نے گاڑی روکی اور بچ گیا میں. تو اس میں ایک بائک والا نا بیچ میں, وہ تو گھستے ہیں بائک والے بیچ میں, وہ جھولتے جھولتے نا ایسے نہیں, رقص و سرور کی محفلیں لگا دی اس نے. ابے تو بیچ میں کیوں گھسا ہوا ہے نالائق؟ سب کو پتا تھا میری ذرا سے بھی غلطی نہیں ہے, یوں رقص و سرور کی محفلیں لگاتا لگاتا تھوڑا سا سلپ ہو گیا, شکر ہے کچھ ہوا نہیں اس کو. پیچھے ایک انکل بائک پہ نا میرے پیچھے, انہوں نے مجھے پہچانا نہیں, کیا روکو اس کو. تو وہ 4-6 آدمی اور آئے, روکو. جب مجھے دیکھا تو انہوں نے سوری واری تو پھر بھی نہیں کی, بس چلے گئے کہ چلو چھوڑو یار. لیکن مجھے اس وقت احساس ہوا, میں نے کہا دیکھو یہ تو میں مشہور آدمی ہوں, چھوڑ کے چلے گئے. کوئی غیر مشہور ہوتا پٹ جانا تھا بیچارے نے, حالانکہ 0% بھی ہماری غلطی نہیں تھی. وہ رقص و سرور کی محفلیں لگانے میں اس کا اپنا ہاتھ تھا,
2 गाड़ियों के बीच में फासला होता है मेरे भाई, तो उसमें तेरे को क्या जरूरत है बीच में घुसने की? उस अगली वाली ने एकदम ब्रेक लगाई है तो मैं कहां जाऊं? मैं तो ब्रेक ही लगाऊंगा ना, फिर भी हल्के फुल्की टच हो गई तो मेरा तो कसूर नहीं है ना इसमें। तो वो यरक्स सुरूर बाइक वाले यही कर रहे होते हैं। तो जो अक्सर बाइक वाले कुचलते हैं ना, बाज दफा तो गलती टक्कर मारने वाले की होती है, लेकिन बाइक वाले भी इतने मासूम नहीं है। इन कमबख्तों को भी, मैंने जितनी बाइक चलाई है आपकी सोच से भी ज्यादा होगी। तो ये कमबख्तों की भी बहुत गलतियां होती हैं, ये खुद जाके टकराते हैं और गिर के मजलूम बन के पड़े हुए होते हैं। अब सर तो जाहिर है इसी का खुलेगा, ट्रक वाले का सर थोड़ी खुलेगा, मजलूम बन के पड़े हुए होते हैं, मर गए, ये हो गया, लोग पकड़ के उसको मार रहे होते हैं। यार पहले देख तो लो उसकी गलती भी है कि नहीं है। लोगों का मिजाज है कि जो पावरफुल है उसको मारो, जिसके पास बड़ी गाड़ी है उसको मारो, और ये अपनी गुर्बत को कैश कराए बस। मासूम सा मुंह लेके आ जाएगा मैं, और लोग बस तरस आ रहा होता है यार इसको क्या आदमी कहे। ऐसे वाकयात और है मेरे पास, लेकिन टाइम बहुत ज्यादा हो जाएगा।